14 रुपए पर यूनिट बिजली के रेट को कम किया जाएगा। इन्होंने अगस्त और सितंबर के महीनों में बिलों में फौरी रिलीफ फराहम करने की कोशिश की है। 0 से 500 यूनिट कंज्यूम करने वाले जो लोग हैं, बिजली के बिलों में से 14 रुपए जो है वो कम करके बिजली के बिल तैयार किए जाए। सोलर पैनल्स की एक स्कीम लेके आ रही है। 700 अरब रुपया खर्च करने का प्रोग्राम बनाया है। नवाज शरीफ ने अवाम की फरियाद सुन ली। पंजाब में 500 यूनिट तक 14 रुपए फी यूनिट रिलीफ का ऐलान कर दिया। कहते हैं अगस्त और सितंबर के बिलों में रियायत मिलेगी। शहबाज शरीफ भी सस्ती बिजली के इक़दामात करें। मरियम नवाज सोलर पैनल्स की स्कीम भी ला रही हैं। सोलर सिस्टम के लिए 700 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे। महंगाई के जिम्मेदार हम नहीं, महंगाई पीटीआई लाई। बानी पीटीआई के दौर से ये काम शुरू हुआ। और मैं आज भी कहता हूं, मुझे क्यों निकाला? महंगाई का ये तूफान खत्म करें। मैं तो आईएमएफ के साथ हाथ मिला के खुदा हाफिज कह दिया था। फिर आईएमएफ को दोबारा लाने वाले कौन हैं? वो चेहरे पहचाने कि जिनको आज 18-18 हज़ार रुपये का बिल आता है, उस जमाने में 2017 में 1600 रुपये का बिल आता था। मुल्क को यहां तक लाने वाले नाकाबिले माफी हैं। हमने आईएमएफ को खुदा हाफिज कह दिया था। कौम आईएमएफ को लाने वाले चेहरे पहचाने। जिम्मेदार वो है जो जेल में बैठकर बड़ी बड़ी बातें करता है। नवाज शरीफ की वज़ीर आला मरियम नवाज के हमराह प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, मेरा जहन बार बार 2017 की तरफ जाता है। उस वक्त महंगाई का नामो निशान नहीं था। आज भी यही कहता हूँ, मुझे क्यों निकाला? तालीम और सेहत के इक़दामात पर मरियम नवाज की तारीफ भी की। नवाज शरीफ के ऐलान पर बिजली सार्फिन को कितना रिलीफ मिलेगा? आदाद-ओ-शुमार सामने आ गए। सार्फिन के बिलों में 38% तक कमी होगी। 18,551 रुपये बिल अदा करने वाले को अब 11,495 रुपये अदा करना पड़ेंगे। कीमतों में कमी के बाद बिजली के टैरिफ और टैक्स में भी वाज़ेह कमी होगी। पेरिस ओलंपिक्स में कौमी परचम बुलंद करने पर शुक्रिया। पूरी कौम का सर फख्र से बुलंद करने पर शुक्रिया। ओलंपियन अरशद नदीम को खराज तहसीन पेश करने के लिए GHQ में तकरीब। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कौमी हीरो की कारकर्दगी को सराहा। आर्मी चीफ ने कहा कि अरशद नदीम की कामयाबी कौम के लिए फ़ख्र है। तकरीब में 1984 ओलंपिक्स के खिलाड़ियों की खुसूसी शिरकत। हॉकी, क्रिकेट, स्ट्रीट फुटबॉल के खिलाड़ी भी तकरीब में आए। पीटीआई में आपसी लड़ाइयाँ उरूज पर। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर CNW शकील खान मुस्ताफ़ी हो गए। अली अमीन गंडापुर को इस्तीफ़ा व्हाट्सएप कर दिया। सूबाई हुकूमत पर करप्शन और बैड गवर्नेंस के इल्ज़ामात लगाए। दावा किया कि हुकूमत अली अमीन गंडापुर नहीं, कोई और चला रहा है। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि बानी की बनाई कमेटी ने शकील खान को हटाने की सिफारिश की थी। शकील खान के हक में पीटीआई से आवाज़ें उठने लगीं। आतिफ खान और महमूद जान ने अपना वजन शकील के पल्ले में डाल दिया। आतिफ खान ने कहा कि शकील खान से ज़्यादा ईमानदार वजीर नहीं देखा। साजिश के 2 किरदारों को वक्त आने पर बेनकाब करने का ऐलान। महमूद जान ने कहा कि करप्शन के खिलाफ आवाज़ उठाना हमारी जिम्मेदारी है। शकील खान उसूलों पर समझौता नहीं करते। हम्माद अजहर ने पीटीआई से इस्तीफ़ा क्यों दिया? 24 न्यूज़ हक़ाइक़ सामने ले आया। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर और हम्माद अजहर के दरमियान शदीद झड़प हुई। अली अमीन गंडापुर ने हम्माद अजहर को ताने मारे कि ज़ाती मामलात तो आपके ठीक चल रहे हैं, पार्टी की बात हो तो अंडरग्राउंड हो जाते हैं, पार्टी मामलात नहीं चलते तो इस्तीफ़ा दे दें। जिस पर हम्माद अजहर गुस्से में आ गए। पार्टी रहनुमाओं की बजाय सूबे पर तवज्जो दें। हम्माद अजहर का अली अमीन को जवाब। हम्माद अजहर ने पार्टी में 3 धड़ों और 2 ग्रुपों की निशानदही कर दी। बोले 8 फरवरी के बाद एक ग्रुप खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में आ गया, दूसरा ऐवान में पहुंच गया, तीसरा ग्रुप मातूब है। पीटीआई MLA इकबाल आफरीदी का कायमा कमेटी में खातून के लिबास पर एतराज़। कहा, इस तरह के लिबास में इजलास में शिरकत नहीं होनी चाहिए। चेयरमैन कमेटी ने इकबाल आफरीदी के मामले पर माजरत कर ली। ख़वातीन अरकान पार्लियामेंट में गम गुस्सा। इकबाल आफरीदी की रुकनियत मुअत्तल करने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का तहरीक इंसाफ से इकबाल आफरीदी के खिलाफ एक्शन का मुतालबा।
مجھے 7 سال ہو گئے ہیں تقریباً کہ الیکٹرک میں، سو پچھلے 4-5 سالوں سے تو یہ چل رہا ہے. میں ایکچولی صبح نیشنل اسمبلی کی جو اسٹینڈنگ کمیٹی تھی اس میں تھی، ابھی سینٹ میں تھی، تو میں نے دیکھا نہیں ہے، میرے سامنے کوئی کامنٹ نہیں آیا. یہی بتاؤں گی کہ میں نے دیکھا نہیں ہے، مجھے معلوم نہیں ہے. میں باقی میں اس وقت موجود نہیں تھی تو مجھے نہیں معلوم. یہ میری غیر موجودگی میں اگر کوئی بات بھی ہے تو اس کا مجھے علم نہیں ہے. قومی اسمبلی کی کامہ کمیٹی میں خاتون پر پی ٹی آئی رکن کے غیر مناسب الزامات. 24 نیوز کے الیکٹرک کی ترجمان سعدیہ دادا کے پاس پہنچ گیا. سعدیہ دادا نے کہا کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کی قائمہ کمیٹیوں میں 7 سال سے شریک ہو رہی ہوں، آج تک کبھی ایسی صورتحال کا سامنا نہیں ہوا. وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے فیض حمید کی گرفتاری معجزہ قرار دے دی. کہتے ہیں 2011 کے پروجیکٹ کا اختتام ہو گیا. گندی سیاست نے ملک کا بیڑا غرق کیا. فیض حمید کے خلاف کارروائی ایک سبق ہے، وہ بھی جنرل فیض کے متاثرین میں شامل ہیں. این97 تاندلیاں والا میں دوبارہ گنتی سے متعلق کیس سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر. جسٹس امین الدین خان اور جسٹس نعیم اختر افغان کا 2 رکنی بینچ 19 اگست کو سماعت کرے گا. این97 سے سنی اتحاد کونسل کے سعد اللہ کامیاب قرار پائے تھے. کیا پنجاب حکومت کی موٹر سائیکل اسکیم فلاپ ہو گئی؟ مشکل شرائط، زیادہ ڈاؤن پیمنٹ سے طلبہ پریشان. 6000 طلبہ نے بائکس لینے سے انکار کر دیا. 8000 طلبہ نے موٹر سائیکل کے لیے درخواستیں دیں. ابھی تک چند طلبہ کو ہی موٹر سائیکل ملے. ایچ ای سی کی طلبہ کو رام کرنے کی کوشش. انٹرنیٹ کی بندش کے خلاف درخواست قابل سماعت ہے یا نہیں؟ لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ محفوظ کر لیا. جسٹس شکیل احمد نے ریمارکس دیے. وفاقی حکومت دیگر اداروں کی اجازت کے بغیر انٹرنیٹ کیسے بند کیا جا سکتا ہے؟ پی ٹی اے از خود کارروائی نہیں کر سکتا. جسٹس شکیل احمد نے کہا کہ صرف ایمرجنسی کی صورت میں انٹرنیٹ سروس بند کی جا سکتی ہے. پاکستان میں منکی پاکس کا پہلا مشتبہ کیس رپورٹ. خلیج ممالک سے آنے والے شخص میں منکی پاکس کا شبہ. کیس تصدیق کے لیے قومی ادارہ صحت کو بھجوا دیا گیا. محکمہ صحت نے ملک میں الرٹ جاری کر دیا. ایئرپورٹس پر مشتبہ افراد کی کڑی نگرانی کی ہدایت. سویڈن میں منکی پاکس کا پہلا کیس رپورٹ. منکی پاکس ویریئنٹ سے کانگو میں 450 افراد ہلاک ہو چکے ہیں. بارش برسانے والا نیا سسٹم ملک میں داخل. پنجاب کے مختلف علاقوں میں موسلا دھار بارش. خانوال، لودھراں، جلال پور، پیروالا سمیت کئی علاقوں میں بادل برسے. کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش. محکمہ موسمیات نے آج اور کل اسلام آباد، کراچی، لاہور، کوئٹہ میں بارش کی پیشگوئی کر دی. کشمیر اور گلگت بلتستان میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ. بھارت نے بغیر اطلاع دریا چناب میں پانی چھوڑ دیا. ہیڈ مرالہ پر درمیانے درجے کا سیلاب. آج 2.5 لاکھ کیوسک تک کا ریلا گزرے گا. وزیر آباد کے مقام پر پانی کے بہاؤ میں اضافہ. دریا راوی میں جسٹر اور شاہدرہ لاہور میں نچلے درجے کے سیلاب کی وارننگ. آج 55,000 کیوسک کا ریلا گزرے گا. چکر گڑھ اور دیگر علاقوں میں ریسکیو اور انتظامیہ الرٹ. اپر کوہستان میں برسین کے مقام پر رسی ٹوٹنے سے چیئر لفٹ دریا میں گر گئی. لفٹ میں سوار 3 افراد دریا سندھ میں بہہ گئے. امدادی ٹیمیں ڈوبنے والوں کی تلاش میں مصروف. کراچی میں سال کی سب سے بڑی ڈکیتی. ڈاکوؤں نے بینک سے رقم نکلوا کر نکلنے والے شہری سے 2 کروڑ 32 لاکھ سے زائد رقم لوٹ لی. میٹھا دھر تھانے میں ڈکیتی کی دفعات کے تحت مقدمہ درج. واقعہ آئی چندری گڑھ روڈ کے قریب پیش آیا. اسرائیل کے غزہ پر حملے جاری. 24 گھنٹے میں مزید 40 فلسطینی شہید ہو گئے. غزہ میں شہادتیں 40,000 سے تجاوز کر گئیں. اقوام متحدہ کے مطابق شہید ہونے والوں میں زیادہ تعداد خواتین اور بچوں کی ہے. اتنی بڑی تعداد نے فلسطینیوں کی شہادت کو اندوہناک قرار دے دیا. فلسطینی صدر محمود عباس کا ترک پارلیمنٹ سے جوشیلا خطاب. فلسطینی رہنماؤں کے ساتھ غزہ جانے کا اعلان. محمود عباس نے کہا کہ چاہے جان ہی کیوں نہ چلی جائے غزہ جاؤں گا. انصاف وہ جو ہوتا دکھائی بھی دے. برطانیہ میں عدالتوں اور پولیس نے انصاف کی مثال قائم کر دی. 18 دن میں 575 افراد کو سزائیں سنا دی گئیں. برطانیہ میں پرتشدد مظاہروں میں ملوث شرپسندوں کی گرفتاری بھی جاری. 1000 سے زائد ملزمان پکڑے جا چکے.
29 जुलाई को 3 कमसिन लड़कियों के कत्ल के बाद मुल्क में बड़े पैमाने पर मुजाहरे शुरू हो गए थे। पतंगबाजी नाकाबिले जमानत जुर्म करार, 3 से 7 साल की सजा, 50 लाख तक जुर्माना होगा। खिलाफ वर्जी पर बच्चों के वालिदैन से जुर्माना वसूल किया जाएगा। काबीना की स्टैंडिंग कमेटी के इजलास में फैसला। पतंगबाजी की ममानियत के ऑर्डिनेंस 2001 में तरामीम मंजूर, सिफारिशात पंजाब काबीना को इरसाल। सुपर मून के सुपर नज़ारे, वो भी साल में 4 बार। रवां साल 4 बार चांद को इसकी पूरी आबोताब में देखा जा सकेगा। पीर को पूरा चांद मामूल से ज़्यादा रोशन और ज़मीन के करीब होगा। सितंबर का सुपर मून जुज़वी ग्रहण के साथ देखा जा सकेगा। अक्टूबर में तीसरा और नवंबर में आखिरी सुपर मून भी। और फ़न का जहान, सुरों का सुल्तान नुसरत फ़तेह अली खान, मौसीकी की दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करने वाले शहंशाह कव्वाली को दुनिया से रुखसत हुए 27 साल हो गए। मद्दाहों के दिलों में आज भी जिंदा।